जनाब, इस वक्त जो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है उसके बारे में बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि ये ख़बर हमारे बरतानिया से है और बरतानिया में भी मुकीम एक ऐसी कंट्रोवर्शियल पर्सनालिटी जो यहाँ पर रहते हुए मुसलसल जो है वो लोगों को गुमराह करने का बायस बनती है अपने यूट्यूब चैनल से, क्योंकि उनकी एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फ़ैन फॉलोइंग है। बल्कि मैं कहूँ कि 100% उन्हीं की फ़ैन फॉलोइंग है और वो यहाँ पर बैठ कर जो है वह हमेशा पाकिस्तान की जो पाक अफवाज है उनसे मुतल्लिक हर दूसरे तीसरे दिन जो है फेक न्यूज़ फैलाकर प्रोपागेंडा करने का बायस बनते हैं। और वो खामोश मुजाहिद का नाम ले लेकर जो है वो लोगों को मुसलसल बेवकूफ़ बनाते आए हैं। जी बिल्कुल, मैं राजा आदिल की बात कर रही हूँ। उसी राजा आदिल को जनाब यूके की अदालत में डेफामेशन का जो केस फाइल किया हुआ था, हमारे ISI के ब्रिगेडियर थे रिटायर्ड राशिद नसीर साहब, उन्होंने एक डेफामेशन का केस किया हुआ था राजा आदिल के अगेंस्ट और वो राजा आदिल हार गए हैं। इसकी मैं थोड़ी सी आपको डिटेल बता दूं मिर्च मसाला लगाए बगैर, उसके बाद मैं आप लोगों को अपना तज़िया और थोड़ी सी डिटेल पेश करूंगी। जी, राजा आदिल को बरतानिया की हाई कोर्ट ने ISI के साबिक ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद नसीर की जानिब से दायर हत्या के इज़्ज़त के मुकदमे में मुंसलिक 10,000 पाउंड अदा करने का हुक्म दिया गया है, जो मफरूर आदिल राजा के लिए एक बहुत बड़ा धचका है डेफिनेटली, क्योंकि वो यूके में है और यहाँ के यूके के हाई कोर्ट ने इनकी तमाम एप्लीकेशंस जो पहले से थी उसको रिजेक्ट कर दिया। और जो साबिक सेनेटर जो सीनियर फौजी ऑफिसर थे ब्रिगेडियर रिटायर्ड, उन्होंने कहा है कि जो उन्होंने अपना एक इनके ख़िलाफ़ डेफामेशन का केस किया हुआ था वो जीत गए हैं और उसकी एप्लीकेशन सक्सेसफुल हो गई है। और जो राजा आदिल ने उनसे रिलेटेड सोशल मीडिया के ऊपर यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर और दूसरी जगहों पर उनसे रिलेटेड जो कुछ अल्फाजात कहे थे, उससे उनकी इज़्ज़त को शदीद तरीन नुकसान पहुंचा था और उनके नाम को भी डैमेज किया गया था, जिसकी वजह से उन्होंने डेफेमेशन का केस किया था। और वो यहाँ पर जो है वो लाहौर हाई कोर्ट नहीं जनाब, ये यूके की हाई कोर्ट थी, जहाँ पर जो है हमारे PTI वालों के हर दिल अज़ीज़ राजा आदिल साहब जो है उनको शिकस्त हुई है। और अब उनको के बात यहीं तक ही ख़त्म नहीं होगी, अभी तो बहुत सारे और मज़ीद लोग भी सामने आएंगे जो राजा आदिल के ख़िलाफ़ केस करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मुतल्लिक जो है वो झूठ बोला है राजा आदिल ने। बल्कि डिप्टी हाई कोर्ट के जो जज हैं मिस्टर रिचर्ड, उन्होंने फ़ैसला सुनाया और उन्होंने कहा कि जो भी एप्लीकेशंस दी थी राजा आदिल ने कि इसको रिजेक्ट कर दिया जाए, इन एप्लीकेशंस को ना सुना जाए, उन्होंने उनकी तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद करते हुए बल्कि उनको ये भी कहा है कि आप ब्रिगेडियर साहब को 5,000 पाउंड भी अदा करें, जो लीगल जो अखराजात हुए होंगे उनको, जो भी उनके पैसे लगे हैं उसके एवज़। तो इसकी डेट उन्होंने 17 अप्रैल तक का टाइम दिया है कि इस टाइम तक जो है टाइम फ्रेम में आपने तमाम के तमाम पैसे जो हैं वो ब्रिगेडियर साहब को अदा करने हैं। तो इसकी कॉपी भी है जो कि मैं अपने इस व्लॉग के अंदर जो है वो मेंशन कर दूंगी। अब हम बात करते हैं कि बहुत सारे ऐसे और भी मज़ीद जो पाकिस्तान से भागे हुए लोग हैं, अब वो कोई अमेरिका में बैठा हुआ है, कोई कनाडा में बैठा हुआ है, कोई नीदरलैंड में बैठा हुआ है, कोई डेनमार्क में बैठा हुआ है, और ये लोग मुसलसल पाकिस्तान के ख़िलाफ़, स्पेशली पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ ही नहीं, मुख्तलिफ़ शख्सियात के बारे में जो दिल में आता है, जो मुँह में आती है बकवास वो करते रहते हैं, क्योंकि इनको कोई चैलेंज करने वाला नहीं था। हर इंसान के लिए एक हैसल होती है, एक प्रोसीजर होता है, एक स्पेशली लीगल प्रोसीजर जो होता है वो काफ़ी लेंथी होता है, हैसल से भरा हुआ होता है, तो हर कोई अवॉइड करने की कोशिश करता है कि जी छोड़ दो। लेकिन ब्रिगेडियर रिटायर्ड जो राशिद नसीर साहब हैं, इन जैसे बहादुर लोग जब तक सामने नहीं आएंगे, इन लोगों को लगाम नहीं डाली जा सकेगी। तो अभी बहुत सारी मेरे पास खबरें हैं कि बहुत सारे लोग मज़ीद, बहुत सारे जो दूर बैठे हुए लोग जो प्रोपागेंडा कर रहे हैं, उनके खिलाफ भी बहुत सारा पेपर वर्क कंप्लीट हो चुका हुआ है। तो बहुत जल्द आप लोग देखेंगे कि राजा आदिल समेत और भी बहुत सारे लोगों के ख़िलाफ़ जो है कानूनी कार्रवाइयाँ जो है वो शुरू हो जाएंगी। ब्रिगेडियर राशिद नसीर जो है वो बारिश का वो पहला कतरा साबित हुए हैं जो आने वाले दिनों में
باقی جھوٹی مشینیں چلانے اور پراپیگینڈا کرنے والے لوگوں کے خلاف بھی بڑا سختی سے جو ہے وہ لوگ سامنے آ کے ان کو ایکسپوز کریں گے اور ایکشن لیں گے. دیکھیں یہ شخص جو ہے مسلسل پاکستان سے باہر بیٹھا ہوا ہے, اپنی والدہ کو چھوڑ کے بھاگا ہوا ہے, اور یہاں پر بیٹھ کے جناب وہ پراپیگینڈا مشین کرتا ہے, ڈالر کماتا ہے, کبھی ٹک ٹاک پہ لائیو ہوتا ہے, کبھی یوٹیوب پہ لائیو ہوتا ہے, کبھی فیس بک پہ لائیو ہوتا ہے, کیونکہ اس کا سورس آف انکم تو اب یہی ہے یہاں پر آپ لوگوں کے تھرو جھوٹ پھیلا کے آپ لوگوں سے پیسہ کمانا. اور کیونکہ اس کے نام کے ساتھ میجر لگا ہوا ہے تو وہ اس نام کا بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھاتا ہے. جبکہ آپ تمام لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایک دفعہ جو کوئی شخص جو ہے ایون چاہے وہ جنرل ہی کیوں نہ ہو, وہ جب ریٹائر ہو کر سائڈ پہ ہو جاتے ہیں تو ان کے پاس وہ سورس انفارمیشن نہیں ہوتی ہے جب وہ حاضر ڈیوٹی ہوتے ہیں, اور میجر کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہوتی. یعنی کہ میجر کو انفارمیشن لینے کے لیے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی سٹیپس اوپر جانا پڑتا ہوگا. تو سنی سنائی باتیں راجہ عادل کی آپ فٹ پرنٹس کو اگر فالو کریں تو یہ ہمیشہ کسی چھوٹے اکاؤنٹ والے کی ٹویٹ اٹھاتا ہے اور وہ اس کو مینشن کر لیتا ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارا بلکہ میجر چنک وہی ہے جو ان کو فالو کرتے ہیں اور ان کے جھوٹ کو پراپیگینڈا کو پھیلانے کے کا باعث بنتے ہیں. تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے, بہت سارے اور بھی یہاں پر ہیں جن کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے, اب ان کا سوشل میڈیا سورس آف انکم بن گیا ہوا ہے. ان کی ٹویٹس جب وائرل ہوتی ہیں, ان کے جب ٹک ٹاک کے اکاؤنٹ وائرل ہوتے ہیں تو اس سے ان کو پیسہ ملتا ہے اور وہ بیٹھے بٹھائے گھر میں پیسہ کما رہے ہیں. ورنہ ان کی اوقات کسی کی کوئی ویٹرس ہے, کوئی گھر میں بیٹھا ہوا جو ہے دوسروں کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہوتے ہیں, یہ جاب تو کہیں کر نہیں رہے ہوتے. تو لہٰذا آپ لوگ کہیں جانے انجانے میں پراپیگینڈا پھیلانے کا باعث بن رہے ہوتے ہیں. تو اگر جب تک آپ لوگ جو ہے اپنے ہاتھوں کو کنٹرول نہیں کریں گے, ان لوگوں کے جھوٹے پراپیگینڈے کو آگے نہیں پھیلائیں گے, تو ان کا جھوٹا پراپیگینڈا خود بخود دم توڑ جائے گا. اور جب ان کو نہ ڈالر ملیں گے نہ پاؤنڈ ملیں گے تو ڈیفینیٹلی یہ بھی ڈسہارٹ ہو جائیں گے, اور یہ بھی کہیں کونے کھدرے میں جو ہے انزائٹی اینڈ ڈپریشن کا شکار ہوا ملیں گے آپ لوگوں کو, اور ان کی کوئی سننے والا نہیں ہوگا. تو لہٰذا اگر آپ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں تو بجائے اس سے, کیونکہ آپ کو نفرت ہے, آپ کو غصہ ہے, آپ کو کسی چیز کی فرسٹریشن ہے, تو آپ اس کے چکر میں جو ہے باقی لوگوں کو بدنام کریں اور ان کے پیسے بنوانے کا باعث بنیں. تو یہ اب آپ لوگوں کو سوچنا ہے کہ آپ نے پراپیگینڈے کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. اور دوسری طرف جو ہمارے اب یہ ایران اور اسرائیل کے بارے میں جو جنگ شروع ہوئی ہے اس کے بارے میں تمام لوگ ڈھونڈ رہے ہیں ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو کہ پرائم منسٹر کہاں ہے. مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا ہے کہ ہم لوگ تمام لوگ جو ہے وہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی پرفارمنس سے خوش ہیں. جس طرح سے انہوں نے ابھی کل ایک فنکشن میں اندر عربی بول کے لوگوں کو امپریس کیا ہے. ابھی ایران اور اسرائیل کی وار میں بھی بہت جلد آپ لوگ دیکھیں گے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ایک پرشین کے اندر ایک لائن جو ہے وہ اپنا بیانیہ جو ہے اسٹیٹمنٹ جاری کریں گے, جس میں وہ پرشین میں یہ کہتے ہوئے ہمارے وزیر اعظم نظر آئیں گے. شہباز شریف صاحب پرشین میں لائن بولیں گے کہ جناب پاکستان کی نو سوری آئی ڈونٹ لائک اٹ جی, پاکستان کے وزیر اعظم کہیں غائب ہیں. ایک دو دن پہلے وہ ہمیں کسی ایک فنکشن میں ملے ہیں جہاں پر عربی میں کچھ بول کر جو ہمارے عربیوں کو امپریس کرتے ہوئے نظر آئے ہیں. فی الحال پنجاب کی وزیر اعلیٰ جو مریم نواز شریف صاحبہ ہیں, انہوں نے تو اسٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی پرفارمنس سے جو ہے وہ ہم بہت خوش ہیں, یعنی کہ پاکستان بڑا خوش ہے. مریم نواز شریف صاحبہ آپ کے اسٹیٹمنٹ سے تو کافی نہیں ہوتا. ابھی ایران اور اسرائیل کے درمیان جو جھڑپ ہوئی ہے اس میں بھی ہم پاکستان والے سائلنٹ ہیں. آئی ایم شیور, مجھے یقین ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب پرشین کے اندر ایک اسٹیٹمنٹ جاری کریں گے اور جس میں وہ کہیں گے کہ ہمارے دونوں برادر ممالک اسرائیل اور ایران جو ہے وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں, اور اگر چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے لڑ بھی پڑا ہے تو دونوں کو مل بیٹھ کے یہ مسئلہ جو ہے وہ رفع دفع کر دینا چاہیے. مجھے امید ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب بہت جلد جو ہے وہ پرشین کے اندر یہ اسٹیٹمنٹ جاری کریں گے. پاکستان زندہ باد.